अस्सलाम वालेकुम। एक और कहानी के साथ मैं आपका मेज़बान राशिद अकरम। नाज़रीन, आज मैं आपके सामने एक ऐसी खूबसूरत पाकिस्तान का फ़ख्र और पाकिस्तान की शान लेके आया हूँ, जिसने एक बहुत ही खूबसूरत डिवाइस बनाई है जिससे आप अपने प्यारों को महफूज देख सकते हैं। कहीं किसी भी जगह पर एक मैसेज के थ्रू आप अपने प्यारों को देख सकते हैं कि वो अच्छे हाल में हैं या नहीं। एक ऐसी डिवाइस तैयार की है जिससे आप, अगर एक्सीडेंट आपका होता है तो आप उसकी मदद से अपने प्यारों को आगाह कर सकते हैं कि आप महफूज हैं या नहीं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं हारून रशीद, जिन्होंने ये डिवाइस बनाई है। हम उनसे बात करते हैं कि उन्होंने ये डिवाइस जो है किस तरह बनाई, उनके जहन में कब ख्याल आया कि ये डिवाइस होनी चाहिए, क्योंकि इस तरह की नई नई हर रोज़ जो टेक्नोलॉजीज़ हैं वो दुनिया में बनाई जाती हैं, बैरून ममालिक में बनाई जाती हैं। वहाँ के जो स्टूडेंट्स हैं वो बनाते हैं तो उनको खूब पजीराई मिलती है, उनकी खूब रहनुमाई की जाती है। लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान में ना तो रहनुमाई की जाती है और ना ही अपने नौजवानों को सपोर्ट किया जाता है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है जी? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक ठाक। सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद दूंगा। आपने बहुत ही खूबसूरत डिवाइस बनाई है जो कि हम कहीं भी, कोई भी हो सकता है, अपने प्यारे को वो देख सकते हैं कि वो किस हाल में है। आप मुझे बताएं कि ये आपके जहन में आइडिया कब आया और कैसे आया? सबसे पहले तो आप लोगों का शुक्रिया 24 न्यूज़ वालों का कि वो यहाँ पे इंटरव्यू कर रहे हैं। मैं इस डिवाइस के बारे में जो मेरा ऑथेंटिक आइडिया था ना, वो बेसिकली मुझे 4th सेमेस्टर में आना शुरू। मैंने सोचा था कि मैंने जो फाइनल प्रोजेक्ट बनाना है वो इंसानियत के लिए बनाना है। इसके अंदर क्या क्या फंक्शंस हैं और ये किस तरह काम करती है? जी, मैं आपको बता देता हूँ। इसमें मेनली फंक्शंस हैं, 5 फंक्शंस हैं। सबसे पहला फंक्शन ये है कि ये आपकी कार एक्सीडेंट डिटेक्शन बताएगी कि आपकी कार कहाँ पे हिट हुई है, आपकी लोकेशन फैमिली को सेंड कर दी जाएगी। अच्छा। दूसरी ये है कि ये ड्राइवर चेक करेगी कि ड्राइवर सेव है कि नहीं। तीसरा ये चेक करेगी कि आपकी गाड़ी कहाँ पे खड़ी हुई है। चौथा ये कि अगर आपकी गाड़ी स्नैच हो जाती है तो उसमें भी ये मदद फराहम करती है। अच्छा। और पांचवी ये कि अगर गाड़ी को आपको आग लग जाती है तो ऑटोमेटिकली जो आपकी लोकेशन है वो एमरजेंसी नंबर, आपने ट्रैकर्स देखे होंगे, बाकी चीज़ें देखी होंगी, उनसे ये हट के है। ट्रैकर्स क्या काम करते हैं, वो आपको सबसे पहले तो ये करना पड़ता है कि आपको कंपनीज़ को कॉल करनी पड़ती है कि मेरी गाड़ी इस टाइम कहाँ है। वो चोर बेच के खा के पता नहीं गाड़ी कहाँ पे कहाँ कर देता है और गाड़ी को काफ़ी नुकसान। ये विद इन 5 सेकेंड आपकी गाड़ी की लोकेशन आपको आपके सिम पे आपको टेक्स्ट कर दी जाएगी। आपकी लोकेशन लॉन्गिट्यूड और लैंगिट्यूड आ रहे होंगे। वो सिम पे किस तरह, क्यों कोई इसके अंदर आपने इस तरह का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया है जिससे आपकी जो सिम तक आप तक मैसेज पहुंचता है आपकी फैमिली तक? जी, ये आपकी, मैं पहले क्वेश्चन का भी जवाब दे दूं। ये जो डिवाइस है ये ऑफलाइन है। अच्छा। ये ऑफलाइन वर्क करती है, लेकिन जिस सिम पे मैसेज जाएगा उस मोबाइल पे जो एमरजेंसी नंबर होगा उसके पास इंटरनेट की अवेलेबिलिटी होनी चाहिए। क्योंकि जब उसने मैप्स ओपन करने हैं, ऑफलाइन भी मैप्स हैं, अगर वो इंस्टॉल करके रखे तो, अगर उसको लगता है कि मेरे पास इंटरनेट पैकेज नहीं है तो वो ऑफलाइन मैप इंस्टॉल कर ले, तो वो भी ऑफलाइन एक तरीके से हो सकता है। खुदा ना खास्ता एक्सीडेंट होता है, पहले ये इसके अंदर सेंसर लगे होंगे, ऑटोमेटिकली ये आपसे डिवाइस खुद पूछेगी। इसके अंदर ये स्पीकर है, ये डिवाइस आपसे खुद पूछेगी कि आप सेव हो कि नहीं, आर यू सेव। खुद पूछेगी? जी, खुद ये आपसे पूछेगी। अगर ड्राइवर सेव है, अगर उसको लगता है कि ड्राइवर सेव है तो ड्राइवर बटन को प्रेस कर देगा, लोकेशन सेंड नहीं होगी। अगर ड्राइवर सेव नहीं है तो वो ऑटोमेटिकली लोकेशन सेंड कर देगा। अगर ड्राइवर सेव है, वो चाहता है कि मेरी लोकेशन ना जाए, ये पूछ रही है डिवाइस, तो वो डिवाइस को रिस्पॉन्स कर दे कि भाई मैं ठीक हूँ, वो ये बटन प्रेस कर दे, उसकी जो लोकेशन है वो नहीं जाएगी। ठीक है। सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए ये बेस्ट डिवाइस है क्योंकि ये ह्यूमन को खुद एम्पावर कर रही है। आप जितने भी ट्रैकर्स लेते हैं आपको कंपनीज़ को कॉल करके पूछना पड़ता है। अगर ये सिक्योरिटी घर में लगाई जाए, एक फॉर एग्जांपल आप जिस तरह चोरियों के केस हो रहे हैं, जो और बहुत ज़्यादा केसेस पाकिस्तान में हो रहे हैं, तो ये डिवाइस अगर घर में लगी हो तो आप ऑटोमेटिकली जो पुलिस रेफरी है या और भी अदारे हैं, आप उनको ये डिवाइस एक वक्त में कितने लोगों को, मतलब कि ये जो है एक ही किसी शख्स को ये इन्फॉर्म कर सकेगी? ये एक वक्त में 5 लोगों को, आप 5 लोगों को? जी, 5 लोगों को। आप 5 से 3 भी कर सकते हैं, 3 से 1 पे भी लेके आ सकते हैं, यानी कि वो अपनी मर्जी है। जी, आप ये मोबाइल से डिवाइस को कनेक्ट करेंगे, कनेक्ट करने के बाद इसको कॉन्फ़िगर करेंगे, कॉन्फ़िगर करने के बाद ऑटोमेटिकली जो इसमें आप रजिस्टर करवाना चाहते हैं मोबाइल नंबर्स, वो आप ऐड, डिलीट, अपडेट सारा कुछ करवा सकते हैं। अच्छा, मुझे ये बताएं, जब आपने ये बनाई डिवाइस जो है, इसके ऊपर आपकी लागत कितनी आई? इस पे जो मेरी कॉस्ट आई है वो तो आप ये हिसाब लगा लें कि मेरी 45 के करीब चीज़ें जली वगैरह हैं, जो 45 से 50,000 मेरा लग चुका है। मतलब कि 50,000 के करीब आपने जो एक्सपेरिमेंट किए हैं, आपने अपने पैसे जो हैं वो
اس پہ ویسٹ کی ہیں. جی شروع میں تو ایک ٹائم پہ ڈی موٹیویٹ بھی ہو گیا کہ یہ میں کیا کر رہا ہوں, لیکن پھر ٹیچرز جو ہوتے ہیں وہ آپ کو بہت سہارا دیتے ہیں, تو انہوں نے مجھے کہا کہ نہیں بیٹا آپ کر سکتے ہو. سامان تو اس کا بہت زیادہ مہنگا تھا, کیونکہ اس کا جو جی ایس ایم ہے وہ اگر یا آپ جی پی ایس لیتے ہیں تو یہ جو چیزیں ہیں یہ باہر سے منگوانی پڑتی ہیں, یا آپ کو ہار روڈ سے کچھ ملتی ہیں کچھ نہیں ملتی, تو آپ کو بڑا نا مسئلے مسائل ہوتے ہیں. تو شروع میں کچھ چیزیں ملتی تھی کچھ نہیں ملتی تھی, بڑے مسئلے مسائل رہے, چیزوں کے اخراجات بھی زیادہ تھے, پیسے بھی نہیں تھے میرے پاس اتنے کہ میں نے کچھ چیزیں تو اپنے دوستوں سے اکٹھی کی. مجھے حیرت ہو رہی ہے کہ مجھے انٹرنیشنلی کمپنیز نے اپروچ کیا ہے. اچھا. ہاں, اور اس میں جو امیزون ہے, امیزون اور سیکنڈلی جو ہے مائیکروسافٹ, پاکستان کی ملٹی نیشنل کمپنی ہے اور پوری دنیا میں یہی واحد جو ٹاپ کی کمپنیز ہیں انہوں نے اور میں جب پاکستان میں رہ کے اس چیز کا جب سوچتا ہوں کہ جس طرح آپ ابھی انٹرویو لے رہے ہیں, تو میں بھی سوچتا ہوں کہ کبھی کبھی کہ انہوں نے مجھے 1,16,000 کی انویسٹمنٹ کی ہے. اچھا, 1,16,000 کی آپ کو انویسٹمنٹ کی ہے؟ جی, تبھی میں نے یہ ساری ڈیوائسز اور بھی تیار کی ہیں. اچھا, تو ملٹیپل فیلڈس میں اس فیلڈ میں ہوں, تو میں نہیں تو آپ مجھے پہلے بتا رہے تھے کہ آپ کو باہر کے ممالک سے بھی کچھ لوگوں نے, مطلب کہ وہاں کے گوروں نے آپ سے بات کی ہے کہ آپ یہاں آئیں اور آپ اس کو مزید کنسائز کریں. کیا آپ کا کوئی فیوچر پلان ہے کہ اس کو کم سے کم چھوٹا, کیونکہ بڑی چیز ہے, اسٹارٹ اپ بڑا ہوتا ہے لیکن اس کے ساتھ وہ کنسائز ہوتی جاتی ہیں اور چھوٹی ہوتی جاتی ہیں, تو آپ کا کوئی فیوچر پلان ہے اس کو بالکل چھوٹا کرنے کا؟ اپروچ کا جہاں تک ہے مختلف کنٹریز کا, وہ یہ ہے کہ انہوں نے اپروچ کیا ہے, لیکن انہوں نے باہر کی آفر بھی مجھے کہا ہوا تھا میں آنے کے لیے. اب امریکہ میں انہوں نے کرونا کی وجہ سے کچھ ڈیلے ہو گیا, جس کی وجہ سے, لیکن میں ابھی بھی اسی حق میں ہوں کہ میں پاکستان کے لوگ. اور یہ جو چیز ہے آپ اس کو کنسائز میں کرنا چاہتا ہوں, جس طرح ایک چھوٹی چپ ہوتی ہے, موبائل لگا لیں آپ کہ ایک موبائل چھوٹی سی ڈیوائس بن جاتی ہے, ایک اچھی دیکھنے میں اچھی لگتی ہے. یہ آپ باکس ہے, اس میں وائرنگ ہوئی ہوئی ہے, یہ ایک اچھا نہیں کرتی, ایک اچھی چیز نہیں لگتی, کیونکہ جب آپ اس کو کوئی بھی تار ہل جائے یا کوئی اس طرح کا ایشو ہو جائے تو یہ ڈیوائس بند ہو سکتی ہے. تو اس کو ایک میں سرکٹ فارم, ایک پی ایل سی فارم ہوتی ہے, اس سرکٹ میں اگر اس میں چینج کر دوں ایک اسٹریٹ پلیٹ کے اندر پراپرلی A to Z ڈاکومنٹیشن پڑی ہوئی ہے. اگر میرے ساتھ کوئی کمپنی آتی ہے, ہونڈا سیوک, جو بھی ملٹی نیشنل کارز کمپنیز ہیں, ان کو اگر یہ ضرورت ہے اس چیز کی, اگر وہ چاہتے ہیں کہ اس چیز کو گاڑی میں لگایا جائے, وہ آ کے میرے سے ٹیسٹ بھی کر سکتے ہیں, ڈیوائس کو چیک کریں, گاڑی میں لگائیں, اس کے بعد اپنے ریویوز دیں, کیونکہ ہم نے اس کو ہونڈا سیوک میں لگا کے پراپرلی ٹیسٹ کیا ہے. آپ وزیر اعظم عمران خان سے کیا کہنا چاہیں گے, جو کہ نوجوانوں کی ایک حکومت ہے, انہوں نے نوجوانوں کو امپاور کرنا تھا, نوجوانوں کے لیے کرنا تھا, ہم نوجوان پروگرام بھی شروع کیا, کیا آپ کو اس کی طرف سے کوئی آپ کو مدد ملی یا نہیں؟ میں پرائم منسٹر عمران خان سے یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر ایک مدینہ کی ریاست ہے, تو اس میں اگر آپ ایک پاکستان کو چلیں ایک نمونہ بنانا چاہتے ہیں, اسلام کے دائرے پہ لانا چاہتے ہیں, تو اچھی بات ہے, لیکن ایک چھوٹا سا کام جو انسانیت کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہو سکتا ہے ایک نوجوان کے لیے, وہ یہ ہو سکتا ہے کہ چھوٹا سا پلیٹ فارم بنا دیں جہاں پہ لوگ جا کے اپنے, چاہے باہر سے ٹیم ہائر کر لیں, اگر پاکستان میں وہ ٹیلنٹ نہیں ہے کہ ان کو آئیڈیاز نہیں سمجھ آتے, باہر سے ٹیم ہائرس کریں, پاکستان میں لے کے آئیں, اور وہ پاکستان کا امیج آگے بڑھا سکتے ہیں. ناظرین, یہ میرے ملک کا وہ امیج ہے جو دنیا میں دکھانا چاہتا ہے کہ ہاں میں پاکستان ہوں. یہ ڈیوائس بولے گی کہ میں پاکستان ہوں, اور میں پاکستان کے نوجوان سے, ایک مزدور کے بیٹے کے, ایک کار ڈرائیور کے بیٹے کے ہاتھ سے بن کے آئی ہوں, اور میں پاکستان کو ریپریزنٹ کر رہی ہوں. اگر ہم گولڈ میڈلز کی بات کرتے ہیں, پاکستان 29 سال بعد گولڈ میڈل نہیں جیت سکا. یہی وجہ ہے کہ ہم یہاں پر نہ تو سپورٹس کو سپورٹ کرتے ہیں, نہ ہی اس طرح کے نوجوانوں کو سپورٹ کرتے ہیں جو ملک کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں, ملک کے لیے چیزیں بناتے ہیں, ملک کے لیے محنت کرتے ہیں. دن رات انہوں نے اس کوڑے سے یہ ڈیوائس بنائی ہے جس سے ایک نوع انسانی کی جو زندگی ہے اس کو محفوظ رکھا جا سکتا ہے. اس طرح اور بہت نوجوان ہیں جو ملک کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں, ملک کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں. یہ بھی کل کو ایسا ہی ہوگا, کسی دوسرے کی طرح یہاں سے چیز بنائے گا, کوئی اس کا ہاتھ پکڑے گا اور یہ باہر چلا جائے گا, وہاں سے جب اسمبلڈ ہو کے آئے گی, یہی ہمارے ہونڈا, ٹویٹا اور دیگر جتنی بھی کمپنیز ہیں, یہی ٹریکر, یہی ڈیوائس لگوا کر لاکھوں روپے بٹوریں گے. کیوں نہ یہ پاکستان میں موجود ہے, اس کی حوصلہ افزائی کی جائے. حوصلہ افزائی کرنے سے تاکہ یہ پاکستانی چیز بنے اور پاکستان میں بکے, جس سے ملک کا نام روشن ہو, اور جو آپ اپنے پیاروں کی جو جان ہے اس کو محفوظ رکھ سکیں. اس کے ساتھ اپنے میزبان راشد اکرم کو دیجیے اجازت, اور دیکھتے رہیے 24 نیوز.